बार बार गिटार पर कोई धुन बनाई जा रही थी, लेकिन हमजा बार बार हाथ रोक कर मुंह बना लेता, नहीं यार ये बेस्ट नहीं है। और खुर्रम न जाने कब से मूंगफली खा रहा था और उसके छिलके हमजा पर निछावर कर रहा था। तुझे मैं कचरे का डब्बा लगता हूँ? हमजा ने थेवड़ी चढ़ाई। तेरा पता नहीं पर तेरी ये धुन वाकई कचरा है और तेरा मुंह इस पुराने गिटार जैसा। खुर्रम ने फिर मुट्ठी भर छिलके उसके ऊपर फेंक दिए। यही पुराना गिटार तेरे सर पे मारकर तेरी गर्दन में उतार दूंगा। सारी जिंदगी फिर तेरे मुंह से सिर्फ धुनें निकलती रहेंगी। हमजा की फिर तो जो गिटार पर हुई। खुर्रम ने हाथ झाड़े। बस बस कर ये गाना बजाना, चल नमाज का टाइम हो गया है। पहले कभी मैंने पढ़ी जो अब बुला रहे हो मुझे। हमजा ने गिटार की तारें सेट की। बुलाता तुझे रोज में इसलिए हूँ कि कभी तो तेरे दिल पे रहम आ जाए और तुझे तौफीक अल्लाह दे दे। खुर्रम के लिए ये कहना रोज का मामूल था। हाँ, जब दे देगा अल्लाह तौफीक तो उस दिन मैं तुझे कहूँगा चल नमाज का टाइम हो गया। हल्की हल्की धुन वो बचाने लगा। खुर्रम फिर दिल में उदासी लिए वहां से चला गया मस्जिद की तरफ। नमाज से वापसी के वक्त खुर्रम फोन पर बातें करता वापस अपने अपार्टमेंट आ रहा था। तभी उसे महसूस हुआ कि कोई उसका पीछा कर रहा है। महसूस होने के बाद वो पलटा नहीं बल्कि सीधा चलता रहा। उसने अपना रास्ता अपार्टमेंट की बजाय दूसरी तरफ को कर लिया। फिर भी उसका पीछा नहीं छोड़ा गया और जिस तरह जिस रुख मुड़ता कोई उसके पीछे वैसे ही चला आ रहा था। उसे पक्का यकीन हो गया कि कोई उसी का दुश्मन है। वो एक गली से मुड़कर दूसरी तरफ गुम हो गया। वो जल्दी से मुड़ती हुई गली में दोबारा से मुड़ गया। पीछा करने वाले ने अपने आप को पूरी तरह छुपा रखा था। बस उसकी जरा जरा सी आंखें दिख रही थी। खुर्रम उसे दूसरी तरफ चुपके से देख रहा था। वो जैसे आगे बढ़ा, खुर्रम ने एक जोर सा घूंसा उसके मुंह पर मारा। इससे पहले कि खुर्रम इसके चेहरे से कपड़ा उतारता, वो जल्दी से खुर्रम पर हावी हो गया। दोनों में कई देर तक मारपीट चलती रही। उसने खुर्रम के पेट में जोर से लात मारी। उसका हाथ पीछे की तरफ मरोड़ा और जेब से उसका मोबाइल निकाल लिया और अपने कोट की जेब से एक छोटी सी रस्सी निकाली जिससे उसने खुर्रम के दोनों हाथ बांध लिए और खुद उसका मोबाइल लेकर चला गया। कुछ देर बाद खुर्रम बंधे हाथों के साथ अपार्टमेंट पहुंच गया। हमजा ने जब उसको ऐसे देखा तो बौखला गया। वो जल्दी से आगे बढ़ा और उसके हाथ खोले। ये क्या हुआ? किसने किया ये सब? खुर्रम के नाक और मुंह से खून बह रहा था। ये तो मुझे भी पता नहीं कि कौन था क्या था, लेकिन काम कर गया वो मेरा। क्या? मोबाइल ले गया। इससे पहले कि वो मेरी सारी इंफॉर्मेशन निकाले, जल्दी से मेरे सारे अकाउंट डिलीट करो। हरी अप। हमजा जल्दी से लैपटॉप की तरफ भागा। उसने लाख लकी दराज खोली। इसमें से एक से ज्यादा मोबाइल थे। उसने जल्दी से एक मोबाइल निकालकर लैपटॉप के साथ कनेक्ट किया और खुर्रम के सारे अकाउंट खोलकर उन सारे अकाउंट को डिलीट करने लगा। अकाउंट डिलीट करने के बाद हमजा ने खुर्रम को डॉक्टर के पास जाने का कहा। नहीं, मैं ठीक हूँ, लेकिन मैं उसे छोड़ूंगा नहीं। फिर आएगा और इस्तीफा दो। खुर्रम के गुस्से की कोई इंतहा नहीं थी। मिस आसमा का सिलेबस तो कवर हो गया था, लेकिन उसने भी ठानी थी कि वो उन सबको दीन का कुछ हिस्सा पढ़ा कर रहेंगी। आज का टॉपिक बहुत ज़्यादा खौफनाक था, बाकी हंटर्स के लिए और क्लास के मुताबिक, लेकिन फिदक के लिए हासा दिलचस्प। सारी क्लास दम साधे मिस आसमा की बात सुन रही थी। मिस साइंस क्या कहती है मौत के बारे में? नैला ने सवाल किया। इससे पहले मिस जवाब देती, तानिया ने दूसरा सवाल फेंका। मिस, क्या वाकई हमारा दिमाग काम कर रहा होता है मरने के बाद भी? मिस ने दोनों का सवाल सुना और बड़ी दिलचस्पी और डिटेल से जवाब देने लगी। यह सवाल साइंस की तरफ से बहुत दिलचस्प है। दिलचस्प लफ्ज सुनकर सारी क्लास को मज़ीद दिलचस्पी हुई। साइंस कहती है दिमाग काम करता है वो ऐसे कि जब इंसान मर जाता है तो ज़ाहिरी बात है ऑक्सीजन सप्लाई बंद हो जाती है और ऑक्सीजन की कमी से दिमाग में न्यूरॉन्स की डेथ शुरू हो जाती है। जैसे न्यूरॉन्स कम होने लगते हैं, दिमाग का साइज भी छोटा होना शुरू हो जाता है। दिमाग के कम होने को ऑटोलाइसिस कहते हैं। इस प्रोसेस में दिमाग के सेल अपने आप को खाने लग जाते हैं। क्लास में बिल्कुल गहरी खामोशी थी। ये बात वाकई ही दिलचस्प होती जा रही थी। मरने के बाद 24 या 48 घंटों के अंदर दिमाग का साइज कम से कम 10 या 15% कम हो जाता है और ये प्रोसेस लगभग 2-3 हफ्ते तक जारी रहते हैं। ये सब साइंटिफिकली प्रूफ है। पूरी क्लास ने मिस आसमा के लिए तालियां बजाई।
तालियों के बीच में ही मोहम्मद फिदक ने हाथ खड़ा किया। मिस आसमा ने सबकी तालियां रोकी और एक मानी खेज मुस्कुराहट के साथ फिदक को सवाल करने का कहा। लेकिन मिस, जैसे कि आपने पहले कुरान मजीद और सही बुखारी की हदीस से ये साबित किया है कि दिमाग के काम करने का ताल्लुक हमारे जिस्म के अंदर मौजूद रूह से है। मिस आसमा ने इस बात में सर हिलाया। यानी हमारे जिस्म में हमारा सब कुछ हमारी रूह है, यानी हमारा जिस्म रूह का मोहताज है। रूह नहीं तो जिस्म को एक डेड बॉडी कहा जाता है। आप कहना क्या चाहती हैं मोहम्मद फिदक? मिस आसमा ने नासमझी से कहा। मैं ये कहना चाहती हूँ कि साइंस ऐसा क्यों कहती है कि दिमाग काम कर रहा होता है, ऐसे में तो इंसान की बॉडी के सारे ऑर्गन जिंदा होते हैं, उनके भी तो टिश्यू धीरे धीरे खत्म होते हैं, एकदम थोड़ी। सबने फिदक को देखा, न जाने सबके दिमाग में ये सवाल क्यों नहीं आया। ऐसे सवाल सिर्फ तुम्हारे जहन में आ सकते हैं और किसी के नहीं। बाकी ऑर्गन के बारे में भी वही कहते हैं जो दिमाग के बारे में कहते हैं। उनके जिंदा कहने का मतलब बायोलॉजिकल और केमिकल प्रोसेस बॉडी में होते रहने से है। मिस बस करें, बहुत तो हुई मौत की बात है। सभी ने खुद को समेट कर कहा। पूरी क्लास समी की बात पर मुत्तफिक थी सिवाय फिदक के। क्या यार, सच से डरती हो? सच से कौन भाग सकता है? और वैसे भी कितने मजे की है ये मौत। इजराइल अलैहिस्सलाम को देखने का मौका मिल गया, बेवकूफ लड़की, सदफ ने सुकून से कहा। और पूरी क्लास ने जिंदगी में पहली बार मिस आसमा का कहका सुना। फिदक, तुमने अल्लाह से मिलने का क्यों नहीं कहा? अब दिलचस्पी मिस आसमा की थी। अल्लाह से मोहब्बत का दावा तो पूरा कर लो मिस, फिलहाल तो नमाजें भी कज़ा कर देती हूँ। अल्लाह तुम्हें हिदायत दे। मिस आसमा ने दुआ दी। आमीन। एक इज्तिमाई दुआ करवाएंगी मेरे लिए? अब के जिया ने फिदक को खामोश रहने का इशारा किया। मिस आसमा ने सर हिलाकर इजाजत दी। सब ने दुआ के लिए हाथ उठाए। दुआ करें सब कि अल्लाह पाक कुछ ऐसा करते कि मोहम्मद फिदक को मरने से पहले खबर हो जाए कि वो मरने वाली है, सिर्फ एक दिन पहले। सब ने अपने हाथ झोलियों में घिरा दिए। जिया तड़प गई। पूरी क्लास में सिर्फ मिस आसमा ने आमीन कहा और जाते हुए फिदक से कह गई, मौत की लाइल्मी इंसान के लिए नेमत है। बंद खिड़की के पास हाथों में किताब लिए कोई बैठा था। कमरा नीम रोशन था, एक बहुत बड़ा कमरा जिसे कमरे के अंदर पूरा घर समाया हो। बंद खिड़की के साथ एक मेज पड़ी थी। इस पे पड़ा लैंप सफेद रोशनी दे रहा था और वही सफेद रोशनी इस किताब पर पड़ रही थी। कुर्सी के सामने एक और कुर्सी पड़ी थी, उस पर भी कोई बैठा हुआ था जिसके हाथ में किताब थी। सवाल इसकी तरफ से किया गया था, जब कुछ ना था तो क्या था? जब कुछ ना था तो तब भी अल्लाह था। अल्लाह पाक ऐसी एक ज़ात है जो हमेशा थी और रहेगा। अल्लाह के बाद क्या था? कुर्सी से कोई उठा और लैंप बंद कर दिया। अचानक अंधेरा हुआ और फिर लैंप जला दिया गया और फिर रोशनी किताब पर पड़ने लगी। तब नूर था। जवाब हैरान करने वाला आया। नूर? हाँ, नूर। किसका नूर? मोहम्मद रसूलुल्लाह का नूर। ऐसा हदीस में आया है, लेकिन बहुत से उलमा ने इस हदीस को ज़ईफ करार दिया है और शायद हो भी सकती है। बस वही नूर था। हाँ, वही नूर कई हज़ारों साल अल्लाह पाक की इबादत करता रहा। वही नूर तस्बीह व तवाफ करता रहा। वही नूर अल्लाह पाक को कई हज़ार साल सजदा करता रहा। वही नूर। फिर अल्लाह ने उसी नूर के 4 हिस्से किए, 4 खास हिस्से। एक हिस्से से कलम बना, दूसरा हिस्सा अर्श का, तीसरा बहिश्त का, चौथा आलम अरवा और तमाम मखलूक का। फिर उन्हीं 4 किस्मों से और तमाम चीज़ें बनाई। अर्श पे क्या है? अल्लाह पाक का तख्त, जिस शान के वो लायक है। वो तख्त कैसा है? इंसान की समझ से परे। बहुत सी हदीस और कुरान में हमें अर्श मौला की निशानियाँ मिलती हैं। 18,000 ब्रिज पैदा किए, इनमें 18,000 सतून और उनमें 18,000 किंगरे बनाए। और बताओ, एक किंगरे से दूसरे किंगरे का कितना फासला है? कितना? 700 बरस का। सुनने वाला एकदम खामोश हुआ। सुनाने वाले ने मजीद कहा, तख्त में कई हज़ार फानूस हैं और सोचो वो एक फानूस हमारी पूरी दुनिया रोशन करने की ताकत रखता होगा या कहीं दुनिया। बिल्कुल दूसरी तरफ किसी का शल सा जवाब आया और उसके तख्त को 4 फरिश्तों ने उठाया हुआ है अल्लाह के हुक्म से। कलम को क्या काम दिया है? सबसे पहले रब्बुल आलमीन ने कलम को हुक्म दिया, लिख जो कुछ हो चुका और जो कुछ होने वाला है।
ہو چکا کیا تھا؟ آسان سا جواب ہے، خود قلم وجود میں آیا تھا، یہ ہو چکا تھا۔ سننے والے نے کہا ہونے والا کیا ہے؟ سنانے والے نے سننے والے کی طرف تھوڑا جھکاؤ کیا۔ قلم کے بننے کے بعد جو کچھ ہوتا رہا وہ قلم لکھتا رہا۔ اللہ تعالیٰ نے جس جس کو تخلیق کیا، جتنے وقت میں کیا، سب لکھتا گیا، یہاں تک کہ یہ تک وہاں پر لکھا جا رہا ہے کہ تم کس وقت یہاں آئی تھی اور کس وقت یہاں سے جاؤ گی اور تمہارا اگلا قدم کیا ہوگا۔ سننے والے کو حیرت ہوئی، یعنی یہ بھی لکھا ہے کہ ہم کیا کرنے والے ہیں؟ ہاں، جواب اطمینان سے آیا۔ سنانے والے نے مزید ایک حدیث کا حوالہ دیا۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ رب العالمین نے قلم کو حکم دیا، لکھ، اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی معبود نہیں اور محمد اللہ کے بھیجے ہوئے رسول ہیں۔ حدیث شریف میں لکھا ہے کہ قلم نے 400 برس میں لا الہ الا اللہ لکھا۔ سننے والے نے کہا اور محمد کا نام؟ حدیث میں لکھا ہے کہ جب قلم کو محمد رسول اللہ لکھنے کا حکم ہوا تو قلم نے نبی کی شان پوچھی کہ یہ نام کس کا ہے؟ جناب باری سے آواز آئی، یہ نام میرے حبیب کا ہے۔ تب قلم کے منہ پر شگاف ہوا۔ لیکن اس حدیث کو بھی ضعیف کہا جاتا ہے۔ ضعیف کیوں؟ حدیث میں یہ تک آیا ہے کہ اے محمد، اگر میں نہ پیدا کرتا تجھ کو تو ہرگز پیدا نہ کرتا میں آسمان اور زمین اور ساری کائنات کو۔ کیا یہ حدیث بھی ضعیف ہے؟ ہاں، اس حدیث کو بھی ضعیف کہا گیا ہے اور میرا بھی اسی سے اتفاق ہے، کیونکہ ایسی بات کا ذکر کہیں پر بھی قرآن پاک میں نہیں آیا ہے۔ یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے، اتنی بڑی بات قرآن میں لکھی ہونی چاہیے تھی، لیکن قرآن میں ہمیں بہت سی آیات میں یہ دنیا بنانے کا مقصد ایک ہی بتایا گیا ہے، اللہ تعالیٰ کی عبادت۔ یہ ضعیف حدیث کون سی ہوتی ہے؟ سنانے والا مسکرا دیا، اچھا سوال آیا تمہارے ذہن میں۔ علم حدیث میں اس سے مراد وہ حدیث ہے جس کے راویوں میں کوئی ایک یا زیادہ اشخاص نیک اخلاق کے مالک نہ ہو یا ان کا حافظہ کمزور ہو۔ ضعیف حدیث وہ ہے جس میں حدیث صحیح و حسن کی صفات نہ پائی جاتی ہوں۔ بعض علماء کا قول ہے کہ حدیث صحیح و حسن کی صفات کے فقدان کی بنا پر حدیث ضعیف کی عقلی اعتبار سے 381 صورتیں بن سکتی ہیں۔ اس میں سے چند میں تمہیں بتاؤں گا۔ اگر راوی عادل نہ ہو، قذاب ہو، تو حدیث ضعیف ہوتی ہے۔ ہر حدیث میں ہمیں راوی کو دیکھنا ہوتا ہے، اس کی سند ٹھیک ہوگی تو حدیث کو ہم صحیح مانیں گے۔ اگر راوی حافظے کی وجہ سے قوی نہ ہو، اپنا خط نہ جانتا ہو، اس کا دماغ کمزور ہو، بات بھول جاتا ہو اور پھر بھولی ہوئی روایتیں بیان کرتا پھرے، یہ ضعیف راوی ہے، اس کی روایت بھی ضعیف ہوتی ہے۔ سننے والا اور سنانے والا کچھ دیر خاموش رہے، پھر سننے والے نے اپنی کلائی پر بندی گھڑی دیکھی، پین اٹھایا اور نوٹ بک پر کچھ لکھا۔ یہ میرے باقی کے سوالات، اگلی دفعہ ان کے جوابات چاہیے۔ سنانے والے نے نوٹ بک کو دیکھا اور مسکرا کر سر ہلایا۔ جیسے کچے راستے پکی سڑکیں بن گئی، چھوٹے پودے بڑے ہو گئے۔ جس بچی کو محبت میں رضوان چچا مفت چیزیں دیا کرتا تھا، وہ فدق بھی اب پردے میں آ گئی تھی۔ رضوان چچا کی پرچون کی دکان اب ڈھابے کی شکل اختیار کر چکی تھی اور فدق نے آج تک ان سے چیز لینا نہیں چھوڑا تھا، مفت کی۔ فدق چاہے جتنی بھی بڑی ہو گئی، رضوان چچا کی اس کے لیے محبت اور شفقت ختم نہیں ہوئی تھی، اور نہ ہی رضوان چچا پر فدق کا لاڈ، جس سے کبھی کبھی الیار بھی جل جاتا تھا۔ آج فدق تمام ہنٹرز کو ڈھابے پر لے کر آئی تھی۔ رضوان چچا کو یوں لگ رہا تھا جیسے کسی نے بند پنجرے میں سے چڑیاں چھوڑ دی۔ سب اپنی اپنی فرمائشیں بتا رہی تھی۔ رضوان چچا نے ان کے کھانے کا بندوبست ڈھابے کے پیچھے کیا، جہاں پوری طرح پردے کی سیٹنگ تھی۔ ڈھابے کے پیچھے والی جگہ خاص سنانا کے لیے تھی۔ رضوان چچا خود ان کی خوشی سے ٹیبل سجانے آئے۔ رضوان چچا اپنی چہیتی کو سمجھا دیں، بڑا اناپ شناپ بولتی ہے آج کل۔ صبح سے جیا کے دل سے فدق کی بات نہیں گئی۔ کیا کیا ہے میری چہیتی نے؟ رضوان چچا نے دودھ کا گلاس بھر کر فدق کے سامنے رکھا۔ بتاتی ہو یا بتاؤں کہ موت کی آگاہی کی دعائیں کی جا رہی ہیں؟ رضوان چچا نے فدق کو سوالیہ نظروں سے دیکھا۔ کوئی ناجائز دعا نہیں کی چچا، پریشان نہ ہو۔ فدق مزید کچھ کہتی، اسے سامنے
ایک سفید کتا دکھائی دیا جو شاید ماں سے جدا ہو گیا تھا اور شاید بھوکا بھی تھا۔ وہ جلدی سے اٹھی، دودھ کا گلاس اٹھایا، جیا نے اپنی خالی ٹفن جلدی سے فدق کی طرف کیا۔ فدق اسے دیکھ کر مسکرا دی۔ اس نے پپی کو جھاڑیوں سے نکالا، ٹفن میں دودھ ڈالا اور پپی کا منہ ٹفن کی طرف کیا اور محبت سے اس پر ہاتھ پھیرنے لگی۔ وہ باقی سارا سفید تھا، صرف اس کی پونچھ کے اوپر ایک باریک سی کالی لکیر تھی جیسے کسی نے ہاتھوں سے کھینچی۔ چچا سمیت سب کی نظریں اس کی طرف تھی۔ پپی دودھ اب تک پیے جا رہا تھا، صرف ایک خواہش ظاہر کی کہ موت سے ایک دن پہلے مجھے پتہ چل جائے کہ میں مرنے والی ہوں۔ فدق پوری طرح پپی پہ جھکی ہوئی تھی۔ وہ نظریں چڑھا کر رضوان چچا سے مخاطب ہوئی۔ چچا نے کانوں کو ہاتھ لگا کر لاحول پڑا، بیٹے اگر یہ انسان کے لیے اچھا ہوتا تو رب کریم یہ طریقہ بھی کر دیتا، موت کا علم ہوتا یعنی موت سے پہلے مر جاتا۔ اتنی ہمت نہیں ہے ہم کمزور انسانوں میں، رب کریم نے اس لیے تو وقت نہیں بتایا موت کا۔ فدق نے نظریں اٹھا کر چچا کو دیکھا۔ مجھ میں ہمت ہے چچا، اللہ سے دعا کریں کہ وہ مجھے بتا دے۔ فدق کی بات سن کر سب نے اسے زہریلی نظروں سے دیکھا۔ پپی کا پیٹ بھر چکا تھا، ایک دعا تو شاید فدق کو وہ بھی دے گیا تھا جو نہ اس نے اور نہ کسی اور نے سنی تھی۔ وہ اپنی خوبصورت دم ہلاتا وہاں سے چلا گیا۔ ہنٹرز نے مزے کر کے کھانا کھایا، ان کی لاکھ منتوں کے باوجود چچا نے ان سے پیسے نہیں لیے۔ ہنٹرز نے اگلی دفعہ دینے کا اور چچا نے لینے کا وعدہ کر لیا۔ ایک بڑے سے درخت کے نیچے وقاص چودھری نے چارپائی کے اوپر اپنی ٹانگیں پھیلائی ہوئی تھی۔ وہ دور لہلہاتی زمینوں کا نظارہ کر رہا تھا۔ وہ ان سارے زمینوں کا بادشاہ تھا سوائے اس کے جس کے اوپر وہ بیٹھا ہوا تھا، اور آج وہ اسی کا بادشاہ بننے آیا تھا، مرضی سے یا زبردستی۔ رحم کریں چودھری صاحب، یہی زمینیں ہماری روٹی روزی ہے، ہمارا اس زمین کے علاوہ کوئی اور روزگار نہیں۔ ہم اسی کو اگواتے ہیں اور اسی سے اپنا گھر چلاتے ہیں۔ بوڑھا غریب کسان اس کے سامنے ہاتھ جوڑے ٹھہرا تھا۔ تو میں نے کب کہا کہ اس میں سے تو نہ کھا، تو کھا، لیکن اس زمین پر صرف وقاص چودھری کا نام ہونا چاہیے۔ کوئی گزرے تو کہے کہ کس کی زمین ہے، تو کہے کہ یہ وقاص چودھری کی۔ وقاص چودھری نے پھر زمینوں کی طرف نظر دوڑائی۔ چودھری صاحب ایسا ظلم نہ کریں، میرا بیٹا جوان بیمار ہے، اس کو ہر مہینے ڈاکٹر کے پاس لے کر جانا پڑتا ہے۔ میں خود اس بوڑھی عمر میں زمین کی دیکھ بھال کرتا ہوں، یہ میری پوری زندگی کی کمائی ہے، صرف 10 کنال ہی تو ہے۔ چودھری صاحب آپ کے پاس تو اتنی زمین ہے، آپ کا اس 10 کنال کا کیا کرو گے؟ بوڑھا کسان اپنی مجبوری کے ہاتھ ماننے کو تیار نہیں تھا۔ ابے بڈھے، مجھ کو اتنی بحث نہیں پسند، تو جی چودھری صاحب کہہ رہے ہیں نا کہ مان جا۔ مالک وقاص کے ساتھ ہاتھ باندھے ٹھہرا تھا۔ آپ لوگ یہاں سے چلے جائیں، میں یہ زمین نہیں بیچنا چاہتا۔ میرا آج بھی یہی جواب ہے، میرا کل بھی یہی جواب ہوگا، کسان نے ہمت جٹا کے کہا۔ مالک کو وقاص نے آنکھ کا اشارہ کیا۔ مالک نے آگے بڑھ کر بوڑھے کسان کے کندھوں کے اوپر اپنے دونوں وزنی بازو رکھ دیے۔ چودھری صاحب تجھے پیار سے کہہ رہے ہیں، مان جا۔ جب بچہ پیار سے نہیں مانتا تو پھر اس کو سختی سے منانا پڑتا ہے، اور وہ بھی ہمیں اچھی طرح آتا ہے۔ مالک کے وزنی بازوؤں کی وجہ سے اس کے کندھوں میں درد ہونے لگا اور کسان کا وجود کانپنے لگا۔ مجھے بخش دیں، مجھ پر رحم کریں، میرے گھر والوں پر رحم کریں، خدا نہ بنے چودھری صاحب، زبردستی تو خدا کو بھی نہیں پسند، اللہ سے ڈریں اور یہاں سے چلے جائیں۔ کسان کی آنکھوں میں بے بسی تھی اور دل میں غصہ۔ وقاص سر مسلنے لگا، اسے سمجھ آ گئی تھی کہ کسان آسانی سے نہیں مانے گا۔ اس نے کوٹ کی جیب سے ایک چھوٹی شیشی نکالی اور مالک کی طرف اچھال دی۔ مالک نے شیشی ایک ہاتھ میں رکھ کر رومال اپنی ناک پر رکھ لیا اور اپنے قدم کسان کی طرف بڑھا دی۔ کسان اسے یوں دیکھ رہا تھا جیسے انسان مرتے وقت موت کے فرشتے کو دیکھتا ہے۔ ڈر مت، یہ لے سونگ، سعودیہ سے عطر آیا ہے، اس کی خوشبو من کو شانت کر دیتی ہے۔ تیرا من شانت ہو گیا تو شاید تو مان جائے۔ مالک اس تک پہنچ رہا تھا اور بوڑھے کسان کے پورے وجود میں لرزات آ رہی تھا۔ مالک اس کے پاس آیا اور شیشی کھول دی۔ یہیں وقاص چودھری نے اپنی دونوں انگلیوں کی مدد سے اپنی ناک بند کر لی اور مالک وہ شیشی اس کی ناک کے قریب لے گیا۔
किसान की एक हल्की सी चीख निकली और वो नीचे बैठ गया। उसकी सांस की नाली में खारिश होने लगी। किसान बैठता चला गया और फिर लेट गया। उसको बुरी तरह खांसी आ रही थी। उसकी आंखें लाल हो गई और वो इंतहाई गुस्से से वकास को देख रहा था। मालिक ने शीशी बंद कर दी और दोबारा से वकास की तरफ उछाल दी और वो वहीं किसान अपना गला पकड़ता गया। मालिक जमीन के कागजात किसान के पास ले गया और इसका अंगूठा पकड़कर सारे कागजों पे लगा दिए। वकास चौधरी ने अपनी जैकेट संभाली और किसान के पास ठहर गया। बूढ़े किसान, जमीनों में बड़े जहरीले सांप होते हैं। मालिक और वकास दोनों वहां से चले गए और किसान वहीं पर पड़ा रहा। मर जाएगा क्या? मालिक ने काम स्टार्ट करते हुए पूछा। नहीं, बस अब चल नहीं पाएगा और बोल नहीं पाएगा। ये जहर जब तक अंदर न जाए तब तक कोई मरता नहीं है। इसकी खुशबू सूंघ ली जाए तो बंदा पैरालाइज हो जाता है। जय हो चौधरी साहब की। मालिक ने नारा लगाया और गाड़ी भगा दी।